शैतान जब कैद होता है तो जंजीरें खुल जाती हैं, तो नमाजी बढ़ना शुरू हो जाता है। उसके बाद जो घटते हैं ना, तो शैतान की वजह से नहीं, अपनी आदत और सुस्ती की वजह से। पहले 2-3 दिन बड़ा जोश होता है, फिर उसके बाद घटते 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 अद्धे को फिर निकल जाते हैं, अद्धे रह जाते हैं। तो तरावी में भी पहले पूरी मस्जिद भरेगी, फिर एक सफ जाएगी, फिर दूसरी जाएगी, फिर तीसरी जाएगी। तो भाइयों, ये रमजान आ रहा है, देखो मैं हाथ जोड़ता हूँ, नमाज 5 वक्त सारा साल फर्ज है, लेकिन रोजे की बरकत से क्या होता है, शैतान कैद हो जाता है, तो वो सारे भागे भागे आ रहे होते हैं। अल्लाह से मांग लो इस रमजान में कि अल्लाह ऐसी तौफीक दे कि मौत तक नमाज ना छूटे। रमजान में बहुत से लोग रिश्वत लेना छोड़ देते हैं कि नहीं जी हम रमजान शरीफ आ गया, तो रमजान शरीफ भी तो आया है, लेकिन असल में शैतान कैद हुआ है, तो अब कह रहा नहीं हूँ रिश्वत नहीं लेनी, महीने बाद लवांगे। डंडी मारने वाला कहता है नहीं सही तोलना है, फिर रमजान तो बाद कट्ठी कसर कर लवांगे। वो क्या वजह है पीछे? एक तो रमजान की बरकत है, और एक शैतान का कैद होना है, और एक जन्नत के दरवाजों का खुल जाना, दोज़ख के दरवाजों का बंद होना, अल्लाह के अर्श का पहले आसमान पे मुस्तकिल डेरा डाल देना, और फिर ऐलान करना है कोई बख्शिश आने वाला है, कोई माफी मांगने वाला है, कोई तौबा करने वाला है, कोई जन्नत मांगने वाला है, कोई दुनिया मांगने वाला, आओ मांगो। और एक फरिश्ता ऐलान करता है ए भलाई के चाहने वाले शाबाश आगे बढ़, और दूसरा फरिश्ता ऐलान करता है ए बुराई के करने वाले बस कर और वापस आ जा, बस कर और वापस आ जा। रमजान का मतलब है जल जाना, रमजान के लफ्ज का मतलब है जल जाना। जलने का मतलब क्यों है इसमें कि रमजान में अल्लाह सारे गुनाहों से अपने बंदों को पाक कर देता है और उनके गुनाहों को जला देता है, जिससे वो पाक होकर बाहर, सोना आग में जल के खालिस होकर बाहर आता है, रोजा रखने वाला भूख की आग में जल के खालिस होकर बाहर आ जाता है, अल्लाह उसके सारे गुनाह माफ फरमाता है। ध्यान न सुने, सबसे आला दर्जे का मुसलमान, मेरे नबी का जवाब, जो सारा दिन मुसल्ले पे बैठा रहे, जो हर साल हज उमरा करे, जो मस्जिद से न निकले, जो रात को कुरान पढ़े, दिन में रोजे रखे, नहीं, सुनो गौर से सुनो, मन सलिम अल मुस्लिमून लिसानिही व यदिही, सबसे आला दर्जे का मुसलमान फैसलाबाद का वो है जो अपने मुसलमानों को तकलीफ ना पहुंचाए, जो हाथ और जबान से किसी को तकलीफ ना पहुंचाए, वो सबसे आला दर्जे का मुसलमान है। क्या बात है। मेरे नबी से एक साहबी ने पूछा, या रसूलल्लाह, हमारे मोहल्ले में एक खातून रहती है, रात को तहज्जुद पढ़ती है, दिन में रोजे रखती है, पर उसकी जबान बहुत सख्त है, बहुत बेइज्जती करती। हमने कहा जहन्नुम में जाएगी। कहा जी एक खातून है जो न नफली रोजा, लेकिन उसकी जबान का बोल बड़ा मीठा है, कहा वो जन्नत में जाएगी। तो सबसे आला दर्जे का मुसलमान कौन है? जो किसी को तकलीफ ना पहुंचाए। फिर उसने पूछा अय्युल ईमान अफदल, सबसे आला दर्जे का मोमिन कौन है? तो आपने फरमाया हुस्नुल अखलाक, जिसके अखलाक अच्छे हों वो सबसे आला दर्जे का ईमान वाला है। क्योंकि तकलीफ ना पहुंचाना अखलाक की एक सिफत है, और अखलाक की बेशुमार अक़साम। मेरे नबी ने फरमाया अच्छे अखलाक 360 सिफात का नाम है। एक सिफत भी किसी मुसलमान मर्द औरत के अंदर होगी तो जन्नत में चला जाएगा। सामने अबू बकर बैठे थे, कहने लगे या रसूलल्लाह, को मेरे अंदर भी है? तो आपने फरमाया तेरे अंदर सारी है, सारी तेरे अंदर सारी। तो इब्तिदा भी बता दी, इंतहा भी बता दी, और इबादत भी मुसलमान को अखलाक तक पहुंचाती है। अब सुनो कुरान से, अल्लाह ताला इंसान किसे कहता है? ईमान वालों को। इन्नल्लज़ीना कफ़रू मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन फी नार जहन्नम खालिदीन फीहा उलाइका हुम शर्रुल बरिया। सबसे बदतरीन मखलूक वो है जो अल्लाह को ना माने, जो अल्लाह के दीन को ना माने। आपने कहा वो सबसे बदतरीन मखलूक। तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह हमें इंसानियत में दाखिल करता है। इंसान है ही वो जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह का कलमा पढ़ता मेरे रब के नजदीक। नमाज क्या है? नमाज क्या है? बोल भाई। हाँ, मेरा अल्लाह कहता है इन्ना सलात तन्हा। अब भाई नहीं चल रहा।
تھوڑی آواز. نماز کیا ہے؟ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر. تم نماز پڑھو، یہ تمہیں بد اخلاقی سے بچائے گی اور یہ تمہیں گناہوں سے بچائے گی. تو نماز بھی انسان کو اخلاق تک لے جا رہی ہے، فحاشی سے بچائے گی، گناہوں سے بچائے گی، اخلاق کی طرف سفر. روزہ آ رہا ہے، روزہ کس لیے ہے؟ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تم پر روزہ فرض کیا ہے جیسے پہلوں پہ کیا تھا تاکہ تم تقوی والے بن جاؤ. تقوی والے کون ہیں؟ وسارعوا الى مغفرة من ربکم وجنة عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین. کہ میرے بندو دوڑو جنت کی طرف جو تقوی والوں کے لیے. متقی کون ہیں تقوی والے یا اللہ کا؟ الذین ينفقون فی السراء والضراء کا جو میرے نام پہ سخاوت کرتے ہیں، چاہے تنگ دست ہوں چاہے پیسے والے ہوں، چاہے تھوڑا مال ہوئے چاہے زیادہ مال ہوئے، وہ میرے نام پہ خرچ کرتے ہیں. الکاظمین الغیظ جو غصے کو پی جاتے ہیں، والعافین عن الناس اور جو لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ تقوی والے ہیں. تو روزہ بھی اخلاق پہ لے جا رہا ہے. فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال. میرے رب نے کہا حج کا ارادہ کر لیا ہے تو زبان کی گندی، زبان کا گندا لہجہ اور زبان کے گندے بول سے بچو، لڑائی سے بچو، گناہوں سے بچو. تو حج بھی میٹھے بول پہ لا رہا ہے، لڑائی سے بچنے پہ لا رہا ہے، نافرمانی سے بچنے پہ لا رہا ہے. خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم بہا وصلی علیہم. میرا رب فرما رہا ہے میرے محبوب ان سے زکوٰۃ لیں اور ان کو پاک کریں اور ان کا تزکیہ کریں، ان کو ایک اچھا انسان بنائیں. زکوٰۃ ہو اخلاق بنتے ہیں، روزہ ہو اخلاق بنتے ہیں، حج ہو اخلاق بنتے ہیں، نماز ہو اخلاق بنتے ہیں، کلمہ ہو انسان بنتا ہے. یہ اتنا زور کیوں دیا ہے اخلاق پر؟ کہ میرے بھائیو اچھا معاشرہ جو وجود میں آتا ہے وہ ایک دوسرے کو معاف کرنے سے وجود میں آتا ہے. مسجد نماز کے لیے ہے اور نماز ایک انفرادی عمل ہے جو کر کے میں گھر چلا جاتا ہوں، دفتر چلا جاتا ہوں، پڑھوں نہ پڑھوں، نہ پڑھنے کا گناہ مجھ پر، پڑھنے کی نیکی مجھ پر. لیکن اگر میرے اخلاق برے ہیں، روزہ میری چیز ہے، رکھوں اجر، نہیں رکھوں پکڑ، زکوٰۃ دے دوں اجر نہ دوں پکڑ، حج کر لوں اجر نہ کروں پکڑ. صرف میری ذات سے کے گرد ہے نماز بھی، روزہ بھی، حج بھی، زکوٰۃ بھی. لیکن برے اخلاق جتنا معاشرے میں میرا اثر ہے وہ سب تباہی پھیلا دیں گے، اور اچھے اخلاق جتنا معاشرے میں میرا اثر ہے وہاں خوبصورتی کو پھیلا دیں گے. عبادت چھپ جاتی ہے. میں نے فجر پڑھی ہے کہ نہیں پڑھی آپ کو پتا ہے؟ بولو آپ نے پڑھی ہے یا نہیں پڑھی؟ مجھے کوئی پتا ہے نہیں ہے. لیکن یہاں بیٹھ کے اللہ نہ کرے میں فرقہ واریت کی بات کروں، آپ سب کو پتا چلے گا کہ نہیں چلے گا کہ مولوی اگلا رہا ہے؟ اور یہاں بیٹھ کے میں محبت کی بات کروں تو آپ کو پتا چلے گا کہ نہیں چلے گا کہ یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم والے اخلاق بتا رہا ہے. تو اخلاق چھپتے نہیں، برے ہوں یا اچھے ہوں، ظاہر ہوتے ہیں. اور سب سے زیادہ اس آدمی کا خاندان، جس آدمی کو بدتمیزی کی عادت ہے وہ بیوی کے دل کو برباد کر دے گا، ماں باپ کے دل کو برباد کر دے گا، اولاد کو برباد کر دے گا، دوستوں کو، نوکروں کو برباد کر دے گا. اس کے نوکر سامنے کہیں گے میاں صاحب، شیخ صاحب، سیٹھ صاحب، خان صاحب، اتنے جا کے گالی کٹن گے. اور جس کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں وہ اپنے گھر کو خوبصورت بنا دیتا ہے، رشتوں کو خوبصورت بنا دیتا ہے، ملازموں کو خوبصورت بنا دیتا ہے، اپنے کاروبار کو، اپنی زندگی کو، ہر پہلو اس کا خوبصورت ہو جاتا ہے. اچھے اخلاق لباس کی طرح ہیں جو میرا ہر عیب چھپا لیتے ہیں، اور برے اخلاق ننگے آدمی کی طرح ہے جس کا ہر عیب سامنے آ جاتا ہے.